पहली बड़ी खबर कनाडा की जो आपने आज सुबह ही देखी होगी शायद ट्विटर के ऊपर, जो हमारे पब्लिक सेफ्टी मिनिस्टर से मार्को मेंडिचिनो, उन्होंने कहा था कि भाई ये जो गन्स हैं इनके ऊपर हम नए जो हैं वो रूल्स ले। अच्छा, अब इन्होंने जी अनाउंस कर दिया, इन्होंने भी, ट्रूडो साहब ने भी, और उसके बाद जो डेविड लमेटी, वैसे वो इनके साथ नहीं थे, वो तो मॉन्ट्रियल में थे, लेकिन उन्होंने भी इनको एंडोर्स किया। अच्छा जी, मार्को मेंडिचिनो ने क्या कहा, उन्होंने कहा जी कि अब बाइंग, सेलिंग या कि ट्रांसफर ऑफ गन, हैंड गन्स एनीवेयर इन कनाडा जो होगा वो इलीगल होगा, और ये इसके ऊपर कंप्लीट फ्रीज हम लगाते हैं, और ये इट टेक्स इफेक्ट फ्रॉम टुडे इटसेल्फ, आज से। अच्छा, ये जो इन्होंने प्लान था, ये जो फ्रीज करने का प्लान था, ये वैसे इन्होंने उसकी बात जो थी मई में करनी शुरू की थी, लेकिन लिबरल पार्टी ने कहा था कि हम इसको पहले प्रॉपरली टेबल करेंगे। तो मेंडिचिनो साहब जो है उन्होंने आज हाउस ऑफ कॉमन्स में और सेनेट के अंदर जो था ये इसको फिर प्रेजेंट किया था कि जी इसमें अमेंडमेंट्स लाए जाएंगे जो हैंड गन जो बिल है उसके अंदर। और उसके बाद इन्होंने और ट्रूडो साहब ने ये न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे आज वैंकूवर में लेट इन द आफ्टरनून, तो वहाँ पे इन्होंने कहा जी कि हम इसको जो है अब अनाउंस कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जी लेकिन जो एलीट स्पोर्ट्स शूटर्स हैं वो बाय कर सकते हैं ये हैंड गन्स, लेकिन उसके ऊपर भी सब कुछ लोग चाहते हैं कि एग्जम्पशन जो है टू एक्सपैंड, कि ये जो रिक्रिएशनल शूटर्स हैं इनके ऊपर भी कुछ जो है वो आपको करनी चाहिए, सख्ती करनी चाहिए। अच्छा, इसके अलावा जस्टिस मिनिस्टर डेविड लमेटी जो कि मैंने भी आपको बताया कि मॉन्ट्रियल में थे, तो उन्होंने भी कहा जी कि ये रेगुलेशंस जो हैं ये अब इन प्लेस हैं और इनके ऊपर से फ्रीज उठाने का कोई हमारा इरादा नहीं है गवर्नमेंट का। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कह दिया, ट्रूडो साहब ने भी, जनती साहब ने, दिस इज अ फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स वेरी गुड कॉज। हाँ जी, वेरी गुड कॉज, क्योंकि जो है बहुत ज़्यादा गन रिलेटेड वायलेंस जो है वो बढ़ गई है। और जनाब स्टीफन लेचे साहब जो है उनकी जो बदबख्ती हैं बेचारे की, वो तो जिस दिन से इस पोस्ट में आया ना वो कहता होगा कि भाई मैं फिर से जीत के आ गया हूँ, मिनिस्ट्री मेरी चेंज कर दो, जान ले ली इस मासूम की, वैसे ही बेचारा तीली सा है और उसकी जान के पीछे पड़े रहते हैं। टूरिज्म दे दो, आहो बिल्कुल, वो जिस तरह का है उसको बोल के हेल्थ मिनिस्ट्री दें, पतला दुबला लोग उससे इंस्पायर होंगे कि देखो जी कितना हेल्दी है। बहरहाल जी ये स्यापे वाली इसको मिनिस्ट्री दी हुई है स्टीफन लेचे को। तो इसने आज कहा जी कि हम पेरेंट्स को जो है $200 से $250 जो है वो देंगे, क्योंकि 2 साल से डिसरप्शंस चल रही हैं और लोगों के ऊपर जो है बड़ा बर्डन भी है, और बच्चे भी जो है वो भी सही से पढ़ नहीं सकते हैं। उन्होंने कहा जी कि जिनके बच्चे 18 हैं उनको $200 जो है पर मंथ मिलेगा, और जो बच्चे स्पेशल नीड्स के हैं उनको $250 मिलेगा, और स्पेशल नीड्स के बच्चे की तो एज जो है 21 ईयर्स तक, नॉट 18, 21 ईयर्स तक उनको 250 जो है वो मिलेंगे। इसके अलावा उनसे बात की गई थी कि भाई ये EQAO के जो रिजल्ट्स आए हैं सारे, तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं। तो वो कहते हैं हाँ जी बिल्कुल, हमने जो अपना प्लान टू कैचअप है उसके अंदर 365 मिलियन रखा है, और जो हमें अभी ये रिपोर्ट आई थी कि जी ये जो 2021-22 के जो EQAO के जो रिजल्ट्स हैं, जो कि कल हमने आपको बताए थे कि ग्रेड 6 वाले जो हैं वो भी ओंटारियो मैथ स्टैंडर्ड फेल कर रहे हैं, तो उसकी यही वजह है कि बच्चों का वो इन टच नहीं रहे टीचर से, और वो अगर वो इन टच नहीं रहेंगे और स्कूल में नहीं जाएंगे तो उसमें वो पुअरली परफॉर्म करेंगे। इसके अलावा उन्होंने कहा था जी कि अपनी जो थ्रोन स्पीच उन लोगों ने की थी इन अगस्त, उसी में कहा था कि हम ये जो है पैसे इतने रखेंगे एजुकेशन की एनहांसमेंट के लिए, तो बस उसी की फिर जो है आज इन्होंने अनाउंसमेंट की है स्टीफन लेचे ने, और उन्होंने कहा है कि अब हम चाहते हैं कि बच्चे स्कूलों में जाएँ, रीडिंग राइटिंग सारी जो है टीचर्स के साथ इन पर्सन जो है वो करें। अच्छा जनाब, अब मिसिसागा में जो है मसले ज़रा थोड़े गंभीर होते जा रहे हैं, क्योंकि 2 चीज़ें हैं। एक तो मिसिसागा 50 इयर्स उसको हो गए हैं, और ये टोरंटो के इन्होंने किया था पास ही कि जी नया शहर हम बसाएंगे, तो 50 इयर्स हो गए हैं शहर को बसे हुए। इसके अपने मसले हैं, अपनी सारी चीज़ें हैं। बॉनी क्रॉम्बी साहबा जो हैं उनको अब लग रहा है कि शायद मुझे फिर से तीसरी बार लोग जो हैं वो ना चूज़ करें। तो ये चीज़ जो इन्होंने 1-2 दफ़ा पहले कही, फिर ये ठंडी पड़ गई, अब इन्होंने उसको हाइप करना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा जी कि ये 3rd लार्जेस्ट ऑन्टारियो का है और हमको नहीं रहना है अब पील रीजन के साथ। तो इससे पहले जो इनकी प्रेडिसेसर थी हेजल मैकेलियन, उन्होंने भी ये बात की थी, एक दफ़ा इन्होंने भी की थी, लेकिन अब वो कहती हैं जी अब इनको लग रहा है कि 8 साल से तो ये इलेक्ट उसमें हैं एज अ मेयर की पोजीशन पे हैं मिसिसागा में, तो अब शायद मुझे जो है लोग कोई और मेरे पास मुद्दा ना होएगा बात करने का। तो इन्होंने ये बहुत ज़्यादा हाइप अप कर दिया। उन्होंने कहा जी कि ये जो सेंसस हुआ था 2021 का, उसमें शो किया गया था कि 717,000 लोग जो हैं वो यहाँ पे रहते हैं, और ये जो टैक्स पेयर्स के डॉलर्स हैं ये डायरेक्टली वापस सिटी के अंदर आने चाहिए, ताकि हम इस सिटी के प्रोग्राम्स और सर्विसेज जो हैं वो एनहांस कर सकें। जो
रेजिडेंट्स को हम बेनिफिट दे सकें. बॉनी क्रॉम्बी का ये भी कहना था कि यहाँ पे जो हम फंड्स हैं 60% ऑफ कॉस्ट पील की हम देते हैं और हमें हक जो है सिर्फ 50% वोट का है. और अगर हम जो हैं अपने ही पैसे अपने पे यूज़ करेंगे और पील रीजन से अलग हो जाएंगे तो $1 बिलियन इन 10 years हम बचा सकते हैं. इसके अलावा हम रिड्यूस करेंगे रेड टेप को, डेवलपमेंट एप्लीकेशंस को स्पीड अप करेंगे, जॉब्स क्रिएट करेंगे, अफोर्डेबल हाउसिंग बनाएंगे. तो हमको नहीं रहना है पील के साथ. तो ये अब इन्होंने बहुत ज़्यादा हाइप कर दी है ये चीज और ये कह रहे हैं कि हमको अलहदा भाई. But they have tried it many times. It didn't work. जी जी, लेकिन अब इस दफा वो ज्यादा कर रही हैं क्योंकि और कोई मुद्दा है नहीं बात करने को. तो इसलिए ये ऐसे है. अच्छा जनाब, पुलिस जो है, पुलिस को जो है कुछ दिन पहले ये खबर मिली थी कि एक इस्लामिक सेंटर जो है थॉर्न हिल के अंदर, वहाँ पे हेट मोटिवेटेड ग्राफिटी जो है वो लिखी गई थी. और ये जो है थॉर्न हिल का जो नेशनल काउंसिल ऑफ मुस्लिम्स है, उन्होंने इनको कहा था कि ये इमाम मेहदी इस्लामिक सेंटर जो है उसके ऊपर ये लिख कर गए हैं बहुत गंदी किस्म की शब्दावली जो है इसकी उसके ऊपर, और ये वेंडलिज्म और इस्लामोफोबिक है. लेकिन उसकी वजह जो एक्सपर्ट्स ने बताई है, उन्होंने कहा ये जो कॉन्स्टेंटली प्रोटेस्ट चल रहे हैं ईरान के अंदर, क्योंकि ये ईरान वालों का इस्लामिक सेंटर है, इमाम मेहदी इसका नाम है, इमाम मेहदी इस्लामिक सेंटर. तो वो कहते हैं जी ईरान के अंदर जो कुछ ये चल रहा है, जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, उसका ये फॉल आउट है. ये जो सेंटर है ये है बेव्यू एवेन्यू के ऊपर, नॉर्थ ऑफ स्टील्स एवेन्यू इन थॉर्न हिल. तो वहाँ पे ये है, इसमें बहुत ही एंटी जो इरानियन लैंग्वेज जो है वो उसके ऊपर वो फारसी में लिखा हुआ है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ये ख़राब किस्म की चीज़ है. और अगर आप समझ सकते हैं जो कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ था, तो एक हिडन कैमरा जो था उसने जो तस्वीरें खींची है एक आदमी की, उसमें लग रहा है कि वो 5 feet 10 inches का आदमी है. उसने कोई जीन्स पहनी हुई है, कैप पहनी हुई है और मुंह अपना छुपाया हुआ है शायद बंडाना से, और बेसबॉल कैप पहनी हुई है और एक शॉर्ट जैकेट है. तो जो पुलिस है वो कह रही है कि अगर आपको इसके बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन है, जिसने आके ये इस्लामिक सेंटर पे सारा कुछ लिखा है, ग्राफिटी की है, तो उसके बारे में आप हमें बताएं. कनाडा पोस्ट जो है जी, उसकी वेबसाइट पे फौरन जाएं अगर आप जॉब्स ढूंढ रहे हैं, क्योंकि कनाडा पोस्ट ने आज बेशुमार हंड्रेड्स ऑफ जॉब्स जो हैं अपनी वेबसाइट पे कही हैं कि हॉलीडे सीजन के लिए हमको जो है जॉब्स की जो है हम ऑफर कर रहे हैं लोगों को, ऑन्टेरियो में, BC में, सस्कैचुअन, अल्बर्टा और क्यूबेक में. लेकिन जाहिर है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए है, नवंबर 15 से जनवरी 15 तक है. और इन्होंने जो सैलरी उस पर लिखी है वो है 22.24 पर आवर. और इसके अंदर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उन्होंने डाली हैं, सॉर्टिंग मेल, ऑपरेटिंग मेल, प्रोसेसिंग इक्विपमेंट, एंश्योरिंग एड्रेसेस, पोस्टेजेस आर करेक्ट. और वो कहते हैं कि जी कि यू हैव टू बी वेरी वेरी फ्लेक्सिबल. आप इवनिंग्स, नाइट्स और वीकेंड्स काम करने के लिए जो हैं वो तैयार होने चाहिए, और एटलीस्ट 3.5 hours एक जगह पे खड़े होने की आपके अंदर स्टेमिना होनी चाहिए. तो अगर आप हॉलीडे सीजन में, आप तो गए 3.5 hours तुम नहीं खड़े. हाँ नहीं खड़े हो सकते. बिल्कुल, हम तो आधा घंटा भी नहीं खड़े हो सकते, डिस्क्वालीफाई पहले राउंड में ही. तो इसलिए जी जो पैसे एक्स्ट्रा कमाना चाहते हैं जी वो बिल्कुल इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं. सूडान का जो ब्लू नाइल स्टेट है जी, वहाँ पे बेतहाशा लड़ाई झगड़े चल रहे हैं और तकरीबन 150 के करीब लोग इंक्लूडिंग विमेन, किड्स और एल्डरली, सिर्फ 2 दिन में 150 लोग जो हैं उनकी मौत हो गई है. और इसमें 86 लोग जो हैं बहुत वुंडेड भी हैं, कुछ तो क्रिटिकली वुंडेड हैं. ये हुआ ये है कि हाउसा पीपल और जो राइवल ग्रुप्स हैं उनके बीच में लड़ाई हुई है फॉर लैंड ग्रैब. कोई कहता है ये ज़मीन मेरी है, कोई कहता है ये मेरी है. उसमें जो है ये गन्स वायलेंस चली थी और उसके बाद जो है बहुत सारे घरों को आग लगा दी गई थी. और फिर बहुत सारे लोगों ने मार्च किया था, ये जो इनका इलाका है डैमेजीन का, और स्टेट गवर्नर जो था उसको कहा था कि तुम रिज़ाइन करो क्योंकि तुम ये वायलेंस को रोकने में नाकाम हो गए हो. तो सूडान की गवर्नमेंट ने आज कहा जी कि हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं और देखेंगे इस वायलेंस को. लेकिन 2 दिन में 150 लोगों का मरना, विच इज़ वेरी वेरी अलार्मिंग एंड सैड. रॉयटर्स की एक खबर है जी, और इसके मुताबिक यूरोपियन यूनियन जो है यूक्रेन को और 1.5 बिलियन यूरोस और कब देगी, पर मंथ दिया करेगी. कैन यू इमेजिन? ये देगी इन 2023, क्योंकि वो कहते हैं जी कि ये इतना ज़्यादा इनके ऊपर बर्डन आ गया है और इनके कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, पानी नहीं है, फूड नहीं है, तो हमको इतना स्पेंड करना पड़ेगा ये सब चीज़ें इनको प्रोवाइड करने के लिए. तो इतना हम, यानी कि अगर ये करेंगे या नहीं करेंगे, बहरहाल इन्होंने जो 27 ब्लॉक कंट्रीज हैं EU की, उनको कहा है कि हमारे पास हर महीने 1 बिलियन तो होना ही चाहिए, हर महीने होना चाहिए. तो इसको हम जो है इनको हमने करना है. आज इसकी अनाउंसमेंट जो है ब्रसल्स के अंदर जो इनका समिट चल रहा है उसके ऊपर इन्होंने की है, और इसमें
دو لوگ تھے جنہوں نے مین اناؤنسمنٹ کی. ایک تو EU کی جو کمشنر ہیں, کمیشن کی پریزیڈنٹ ہیں ارسولا وان ڈر لیئن, انہوں نے, اور جو EU کاؤنسل کے پریزیڈنٹ ہیں چارلز مشیل, انہوں نے کہا ہے جی کہ ہم یہ بھی سوچ رہے ہیں. لوگوں نے وہاں پہ ان کو پوچھا, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈز کم تو نہیں ہو جائیں گے؟ تو انہوں نے, کچھ لوگوں نے وہاں پہ EU میں کہا کہ نہیں, یہ جو ہم نے رشیا کے ایسڈز فریز کیے ہیں بہت سارے بلینز آف ڈالرز کے, اس میں سے بھی پیسے لے کے ان کے اوپر, یوکرینینز کے اوپر یوز کیا جا سکتا ہے. جرمنی نے اور کچھ کنٹریز نے اس کے اوپر بہت زیادہ اعتراض کیا. انہوں نے کہا کہ آپ فریز تو کر سکتے ہیں, آپ ان کا پیسہ, کسی اور ملک کا پیسہ کسی اور ملک پہ یوز نہیں کر سکتے, اٹ از انلیگل. تو بہرحال جی ہے تو انہوں نے فریز کیے ہیں بلینز آف ڈالرز رشیا کے, تو اب یہ سوچتے ہیں کہ اس میں سے ہم یوز کریں. بہرحال کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں, یہ ٹھیک نہیں ہے. الجزیرہ کی ایک رپورٹ ہے جی, اور اب جو ہے نا یہ اسلامک کنٹریز کی طرف اور USA کی تلوار چلے گی. آج ٹرکی نے بھی بہت زیادہ اعتراض کیا ہے USA کے اوپر کہ جو جس طرح سے وہ KSA کے اوپر, یعنی کہ کنگڈم آف سعودی عربیہ کے ساتھ جیسے وہ ڈیل کر رہے ہیں. ان کے جو فارن منسٹر ہیں میولٹ گووسلو, انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ جو اوپیک پلس نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ 2 ملین بیرلز آف آئل ہم پر جو ہے وہ منتھ ہم کٹ کرتے جائیں گے نومبر, اسٹارٹنگ نومبر اینڈ آنورڈس, تو اس کے اوپر جو ہے USA کو زیادہ مائنڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ اوپیک پلس جو ہے وہ یہ جو انرجی مارکیٹ ہے اس کو اسٹیبلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ ٹرکی یہ سوچتا ہے کہ جو USA جو ہے اس کا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ KSA کو پریشرائز کرے یا کہ کسی بھی اور کنٹری کو پریشرائز کرے اور اس کو بتائے کہ بھئی تم کو آئل اتنا پمپ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ USA کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, وہ US کی جو انفلیشن ریٹ ہے اور جو پیٹرول کی پرائس بہت زیادہ اوپر چلی گئی ہے اس کو نیچے لانا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو ٹرکش فارن منسٹر کے علاوہ سعودی منسٹر آف فارن افیئرز پرنس فیصل بن فرحان جو تھے, انہوں نے بھی کہا تھا کہ یہ ڈیسیجن کسی ایک ملک کے خلاف نہیں ہے, یہ ہم مارکیٹس کو جو ہے اسٹیبلائز کرنے کے لیے کر رہے ہیں, اور یہ فیصلہ صرف سعودی عربیہ کا نہیں ہے, جتنی بھی اوپیک پلس کی اسٹیٹس ہیں ان کا یونینیمس فیصلہ تھا کہ ہم کو یہ کٹس جو ہیں یہ کرنے چاہیے ہیں اسٹیبلائز کرنے کے لیے. انٹرنیشنل لیڈنگ کنٹری جو ہے وہ سعودی عربیہ ہے, led by, yes, OPEC is led by Saudi Arabia, yes, OPEC plus is led by Saudi. تو اس لیے انہوں نے کہا جی کہ یہ سارے لوگوں نے کہا تھا, اور ہم جو ہے, اور ہمیں, مجھے بڑی حیرت ہے, یہ پرنس فیصل بن فرحان نے کہا مجھے بڑی حیرت ہے کہ USA اب ہم کو یہ تک بلیم کر رہا ہے کہ ہم سائیڈ لے رہے ہیں رشیا کی. ہم کوئی سائیڈ نہیں لے رہے, ہم کسی کی سائیڈ نہیں لے رہے اور نہ ہی ہم کسی کی سن رہے ہیں. ہمارا تو بالکل وہی انٹرنیشنل جو لحاظ سے جو سٹینس ہے وہی ہونا چاہیے. ہم نے کہا ہے کہ وار نہ کریں, دونوں لوگ بیٹھ کے بات کریں, سیز فائر کی طرف جائیں, یہ ہمارا سٹینس ہے, اس میں ہم کسی کا ساتھ نہیں لے رہے. اس کے علاوہ سعودی عربیہ کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں پرنس خالد بن سلمان, انہوں نے بھی بڑی حیرت کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ USA جو ہمارے اوپر ایکوزیشنز لگا رہا ہے کہ ہم جو ہے کسی ایک طرف ہیں, یہ بالکل غلط ہے. ہم جو ہے کوئی کسی کے اوپر جو ہے ہم کے ساتھ نہیں ہیں, ہم جو ہے صرف مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلٹی لانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور ہمارا اسٹینڈ جو ہے آن رشین اینڈ یوکرینین وار از اکارڈنگ ٹو دا انٹرنیشنل لا, تو ہم اس کو فالو کریں گے. BBC کی آج ایک رپورٹ ہے جی, اور اس کے مطابق, یعنی یہ بعد میں دوسری جگہ پہ بھی آئی لیکن اس کو بریک کیا پہلے BBC نے, تو BBC کی اس رپورٹ کے مطابق US ڈیفنس سیکرٹری لائڈ آسٹن جو ہیں جی, بڑی حیرت کی بات ہے, آفٹر منتھس اینڈ منتھس آف ڈیڈ لاک, لائڈ آسٹن صاحب نے آج سرجے سوئگو جو کہ رشیا کے ڈیفنس سیکرٹری ہیں ان کے ساتھ آج بات کی ہے فون کے اوپر, اور ان دونوں نے ڈیفینیٹلی جو ہے یوکرین کی سچویشن کے اوپر بات چیت کی ہے. ان کی لاسٹ جو اس طرح کی کانورسیشن تھی وہ مئی کے مہینے میں ہوئی تھی, اور اس کے بعد بالکل خاموشی تھی دونوں طرف. پینٹاگون نے کہا ہے جی کہ جو لائڈ آسٹن ہے انہوں نے پھر سے ایمفسائز کیا ہے کہ آپ کمیونیکیشن کی لائنز ہمارے ساتھ اوپن رکھیں. رشیا نے کہا ہے کہ جی ہم نے تو کبھی بند کی نہیں تھی, سینکشنز بھی آپ ہی نے لگائے اور بات بھی آپ نے کرنی روکی. رشین فارن منسٹری نے کہا جی کہ اس وقت جو کوشچن ہے وہ انٹرنیشنل سیکیورٹی کا ہے, اور یہی سرجے صاحب نے ڈسکس کیا تھا. تو آسٹن صاحب نے ان کو کہا کہ فوراً, اب آسٹن صاحب کہہ رہے ہیں کہ سیز فائر کی طرف آپ جائیں. تو پائیں اگر سیز فائر ہی آپ نے کرانا تھا تو آپ نے دھکیلا کیوں اس قوم کو اس کے اندر, نا لڑائی کے اندر. اب جب آپ کو لگ رہا ہے چیزیں ہاتھ سے نکل رہی ہیں تو اب جی سیز فائر کرو. آج جی انہوں نے سرجے صاحب کو کہا کہ سیز فائر کی طرف امیڈیٹلی آپ کو جانے کی ضرورت ہے. اچھا, یہ انہوں نے باتیں اس وقت کی ہیں لائڈ آسٹن صاحب نے کہ جب ابھی ایک دن پہلے پوٹن صاحب نے کہا ہے, پھر سے انہوں نے کہا ہے کہ میں نیوکلیئر ویپنز یوکرین کے خلاف یوز کر سکتا ہوں اگر یہ ویسٹرن پاورز اس کو ویپنز دیتی رہیں اور وہ ہمارے خلاف یوز کرتے رہیں. اور بائیڈن صاحب نے اس کے اوپر بڑی سخت وارننگ دی تھی جو ہم نے یہاں پہ سنائی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اگر تم نے ایسا کیا تو اس کے بڑے کانسیکوینسز ہوں گے. 1 یا 2 دن پہلے ایسے یہ ان کی بات ہوئی تھی. لیکن جو ایکسپرٹس ہیں, ملٹری ایکسپرٹس ہیں US اور UK دونوں کے اندر, وہ کہتے ہیں کہ یہ ایسے ہی تھریٹس دے رہا ہے پوٹن جو ہے, نہ ہمارا نہیں خیال ہے کہ یہ نیوکلیئر ویپنز یوز کرے گا. پائن تو پھر پتہ نہیں پوٹن صاحب دا
کہ جڑے ہے نے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں, بس کسی دن وہ صبح اٹھن گے اور کہیں گے چلو جی نیوکلیئر ویپنز ہم یوز کریں گے. ہاں تو یہ اتنا انڈر ایسٹیمیٹ آپ نہ کریں. آج جو ہے ظاہر ہے کہ امریکہ کے تمام بڑے اخبار جو ہے نیو یارک ٹائمز, واشنگٹن پوسٹ, باقی سارے, ان کی جو سب سے بڑی ہیڈ لائن آج کی تھی اسٹیو بینن, آپ کو پتہ ہی ہے جو بہت لانگ ٹائم جو ٹرمپ صاحب کے دوست ہیں, ان کو 4 months کا جیل دیا گیا ہے. اس لیے کہ بار بار ان کو بلایا جا رہا تھا اسٹیو بینن صاحب کو کہ آپ کو سبینہ کیا جا رہا ہے اور آپ آ کے ہاؤس کمیٹی جو کہ انویسٹیگیٹ کر رہی تھی جنوری 6 کی یہ جو رائٹس ہوئے تھے اس کے اوپر آپ آ کے بات کریں, اور یہ بالکل آ نہیں رہے تھے. یو ایس ڈسٹرکٹ جج کارل نکلس نے کہا ہے کہ چونکہ یہ آ نہیں رہے تھے اور یہ ان کی مرضی نہیں ہے کہ جب ہم ان کو بلائیں اور یہ نہ آئیں تو اس لیے جو ہے ان کو کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے ان کو فائن بھی دیا ہے 6500 کا, اور ان کے جو لائرز تھے وہ کہہ رہے تھے کہ بھئی آپ ان کو گھر کے اندر جو ہے ہاؤس اریسٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں یا وہاں پہ آپ ان کو رکھ سکتے ہیں, سزا دے سکتے ہیں, لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں, ان کو جیل میں رہنا پڑے گا. اور اس میں جو ویسے پروزیکیوٹرز جو تھے, پروزیکیوشن کہہ رہی تھی کہ ان کو 6 جو ہے مہینے کی جیل ہونی چاہیے, تو اس میں سے پھر ان کو اب جو ہے 4 مہینے کی جیل دی گئی ہے. تو اب دیکھیں گے یہ اور فائٹ کریں گے ان کے لائرز اس کیس کو. اچھا جی, واشنگٹن پوسٹ جو ہے اس کی آج ایک اور اس نے کٹا کھول دی ہے. اس نے کہا جی کہ ٹرمپ صاحب کے وہی جو آپ کو پتہ ہی ہے, ہم آپ کو بڑے دنوں سے بتا رہے تھے, ان کا وہ جو فلوریڈا کا جو ہاؤس تھا وہ بڑا ہی حسین قسم کا, تو وہ وہاں پہ وہ جو ایف بی آئی والے ریڈز کر رہے تھے, تو اس کے اندر جو ہے اب ایف بی آئی نے آج واشنگٹن پوسٹ نے بتایا ہے کہ ایف بی آئی نے وہاں سے جو ڈاکیومنٹس لیے ہیں وہ بہت ہی سینسٹیو, اس میں سے کچھ ڈاکیومنٹس تھے ایران اور چائنا کے بارے میں, اور کوئی بھی جو پریزیڈنٹ جب چھوڑ کے وائٹ ہاؤس جاتا ہے تو کوئی بھی کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹ وہ اپنے ساتھ اپنے پرائیویٹ ہاؤس کے اندر لے کے نہیں جا سکتا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو تھے یہ ایران کے مسل پروگرامز کے بارے میں انٹیلیجنس کی رپورٹ تھی, اور اسی طرح چائنا کے اوپر انٹیلیجنس رپورٹس تھیں جو کہ یہ سارا کچھ اٹھا کے اپنا لے گئے تھے. جسٹس ڈپارٹمنٹ جو ہے جو انویسٹیگیٹ کر رہا ہے ان کا کہ ٹرمپ صاحب نے یہ ظاہر ہے کہ یہ بریک کیا ہے جو لا ہے, اور یہ جو 100 کلاسیفائڈ ڈاکیومنٹس تھے اپنے اسٹیٹ میں اٹھا کے لے گئے تھے جب انہوں نے گئے تھے جب یہ وائٹ ہاؤس سے جنوری 2021 میں, تو کیا انہوں نے اور ان کی ٹیم نے obstruct کرنے کی کوشش کی ہے جسٹس کو. جب ایف بی آئی والے ان کے گھر پہ گئے, وہ مارلو آگا کے جو ان کا اسٹیٹ ہے وہاں پہ, تو وہاں پہ انہوں نے روکنے کی کوشش تو نہیں کی. اور وہ اب ان کا کہنا یہ ہے جناب ٹرمپ صاحب کی ٹیم کا کہ یہ امپلانٹڈ ہے, کہ یہ میرے پاس نہیں, میرے پاس تو بند باکسز لے کے گئے وہاں پر, اور وہاں پہ جا کے انہوں نے یہ سارے ڈاکیومنٹس جی ظاہر ہے وہ یہ کہیں گے نا. تو اب لیکن ایف بی آئی نے یہ بھی کہا ہے کہ, اور جو واشنگٹن پوسٹ کے علاوہ کے مطابق کہ جی بہت سارے اور اس طرح کے جو سینسٹیو ڈاکیومنٹس تھے وہ مسنگ بھی ہیں. تو پائن پھر کتنے گئے ہو جی ایسے. رائٹرز کی آج ایک خبر ہے جی, اور یہ بھی بہت ہی آج چونکا دینے والی تھی. بزنس مین ہیں رابرٹ بیٹلز, اور انہوں نے اب کہا ہے جی, وہ بڑی اب کلیمز کر رہے ہیں امریکہ میں کہ ہاں جی بڑا وائڈ سپریڈ فراڈ ہوا تھا ٹرمپ صاحب کے اگینسٹ. اچھا جی, یہ جو چیز ہے یہ بڑی خطرے کی بات ہے, اور اس سلسلے میں انہوں نے ایک عورت بیچاری 48 ایئرز کی ڈیان سپیکولا, اس کے اوپر بھی انہوں نے بڑے الزام لگائے ہیں اور اس کو ایکیوز کیا. انہوں نے کہا کہ یہ جو رجسٹرار آف ووٹرز ہے یہ جو ہے یہ بھی فراڈولنٹلی اس نے جو ہے ووٹس کاؤنٹ کیے تھے, اور وہ کہہ رہی ہے کہ اب یہ جو ہیں یہ اب چھپ رہی ہے اور یہ اب سامنے نہیں آ رہی ہے. اور اس عورت سے جب بیچاری سے پوچھا گیا, جب پریس نے پوچھا, تو اس نے کہا جی کہ ہاں جب سے یہ انہوں نے بیان دیے ہیں میرے خلاف مجھے بہت زیادہ ہراسمنٹ کے کالز آ رہے ہیں, لیکن میں چھپ نہیں رہی ہوں, جو کہ میرے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ پاگل ہو گئی ہے اور ری ہیب میں چلی گئی ہے. کوئی میں ری ہیب میں نہیں گئی, کوئی میں نہیں ہوں, لیکن ہاں مجھے بہت ہراس کیا جا رہا ہے, بار بار ہزاروں کالز کی جا رہی ہیں مجھے, میں ورک فرام ہوم کر رہی ہوں اور اسٹیٹ الیکشنز مینول جو ہے اس کے اوپر میں کام کر رہی ہوں. لیکن یہ جو ہیں صاحب, یہ جو بزنس مین ہیں یہ بیٹلز, یہ جو نویڈا کا ویشو کاؤنٹی جو ہے اس کے اندر یہ بات کر رہے ہیں کہ جی اب بہت سارا پیسہ یہ اسپینڈ کر رہے ہیں, اور کہہ رہے ہیں ٹرمپ کے جو اپوننٹس ہیں کہ تم سارے جو ٹھیک لوگ نہیں ہو, اور ٹرمپ کے اگینسٹ کام کر رہے ہو, اور ٹرمپ کی جو کیمپین ہے اس میں پیسے لگا رہے ہیں, اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں ٹرمپ صاحب کو جو ہے تم کرو, تم ساتھ دو. اور وہ کلیم کر رہے ہیں کہ ہاں بالکل فراڈ ہوا تھا, اور یہ ساری چیزیں انہوں نے پھر سے پھیلانا شروع کر دی ہیں.